अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम्मा और जब बरजू आमने सामने हुए ले जालूता व जुनूदिही जालूत और उसके लश्कर के सामने। वलम्मा बरजू और जब सामने आमना सामना हुआ उनका ले जालूता व जुनूदिही जालूत और उसके लश्कर के कौलू तो क्योंकि वो थोड़े से रह गए थे जैसे कि पीछे गुजर चुका है जिन्होंने पानी नहीं पिया था वो कौलू तो उन्होंने फौरन कहा रब्बना ए हमारे रब अफरिग ढूंढेल दे अलैना हमारे ऊपर सब्रन सबर और इस्तिकलाल यानी अल्लाह हमारे ऊपर सबर और इस्तिकलाल और इस्तिकामत की सिफ्त हुंडेल दे वथबित और मजबूत कर दे अक़दामना हमारे कदमों को साबित कदम कर दे हमारे कदमों को वंसुर और मदद फरमा ना हमारी अलल कौमिल काफिरीन काफिर कौम पर फहज़मुहुम पस उन थोड़ों ने शिकस्त दी हम उनको किसको जालूत और उसके लश्कर को किस तरह दे दी बेइज़्निल्लाह ये अल्लाह के हुक्म से हुई है वरना इनकी तो तादाद बहुत कम थी वक़तला दाऊद और दाऊद अलैहिस्सलाम ने कत्ल कर दिया किसको जालूत को व आताहुल्लाहुल मुल्का व आता और दी हु उस दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह अल्लाह ने अल मुल्का बादशाहत हुकूमत वल हिकमत और दानाई व अल्लमा और सिखा दिए दाऊद अलैहिस्सलाम को हु उसको मिम्मा यशा जो चीजें उसको चाहिए आगे तफसील से दाऊद अलैहिस्सलाम का वाकया आएगा कि उनको क्या क्या चीजें अल्लाह ने सिखाई वलौला दफ़उल्लाहि नास और अगर अल्लाह तबारक व तआला दफा ना करते दिफा ना करते बाद लोगों का बिबादिन बाद लोगों की वजह से लफसदतिल अर्द तो ये जमीन में फसाद बर्पा हो जाता वलाकिन अल्लाह लेकिन अल्लाह ज़ू फज़लिन फजल वाले हैं अलल आलमीन जहान वालों पर तिल का ये आयातुल्लाह ये ऊपर इतने दो वाकयात बयान किए और इतना लंबा वाकया उसके बाद जो बयान किया आयातुल्लाह ये अल्लाह की निशानियां न तुलू जो हम तिलावत करते हैं हाँ उनको अलई का आप पर है मेरे पैगंबर बिल हक ऐ इजहारिल हक के हक को जाहिर करने के लिए व इन्नका और बेशक आप यकीनन आप लमिनल मुरसलीन अलबत्ता भेजे हुए में से हैं क्योंकि ये वाकयात तो कि आपको पता ही नहीं थे ये जो अभी इस वक्त आपके करीब लोग हैं इनको भी नहीं पता था तो कहां से आए वही के जरिए तो आप पक्के पक्के अल्लाह के रसूल है तिल का रसूल ये सब पैगंबर तो बहुत हैं तो इन पैगंबरों में से फदलना हमने फजीलत दी बादहुम बाज को फदलना फजीलत दी हमने बाज को आला बाज दूसरे बाज पर बास पर कोई थोड़ी बहुत तरजीह दी है किसी को एक खास फजीलत दी है किसी को दूसरी दी है हाँ बात को बहुत ज्यादा दी है मिनहुम उनमें से बाद ऐसे भी हैं मन जो कल्लम अल्लाह से कलाम करते हैं जो अल्लाह से कलाम करते हैं व रफा और बुलंद किया बाद उनमें से बाद को दरजात कई दर्जे उनको बुलंद किया वातईना और हमने दी ईसा बिन मरियम ईसा बेटे मरियम को क्या चीजें अलबय्यनात वाज़े दलाइल दिए वयदनाहु और हमने उनकी मदद की बिरूहिल कुदस रूह कुदस के साथ वलौ शाअल्लाह और अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहते मक्ततलल्लज़ीना तो न लड़ते अल्लज़ीना वो लोग मिन बादिहिम जो इनके बाद आए हैं मिन बादिमा बाद इसके कि आ गए उनके पास अलबय्यनात वाज़े जाअत आ गए हम उनके पास अलबय्यनात वाज़े दलाए वलाकिन इख्तलफू लेकिन उन्होंने इख्तिलाफ किया फमिनहुम बस उनमें से बाद मन वो थे आमना जो ईमान लाए वमिनहुम और बाज उनमें से वो थे मन कफर जिन्होंने कुफर किया वलौ शा अल्लाह फिर तंबी की कि अगर अल्लाह चाहते मक्ततलू तो वो आपस में न लड़ते वलाकिन अल्लाह
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یفعلو کرتے ہیں ما یوری جو وہ چاہتے ہیں. ایک مرتبہ پھر ترجمہ دیکھ لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولما بارزوا لجالوت وجنودہ. پیچھے واقعہ گزر چکا ہے کہ یہ تھوڑے سے رہ گئے. جالوت اور اس کا لشکر بہت بڑا تھا، لیکن جب ان کا سامنا ہوا، لیکن یہ پکے ایمان والے تھے، کامل ایمان والے تھے. ان کا دنیا کی تعداد ٹیکنالوجی کو دیکھ کر ان کا ایمان متزلزل نہیں ہوا. تو کیا کیا انہوں نے جب آمنا سامنا ہوا تو قالوا کہنے لگا ربنا، اے ہمارے رب، افرغ علینا صبرا. تو جب ایسی صورت ہو جائے تو اپنے لیے صبر مانگے. تو انہوں نے بھی دعا کی یا اللہ ہڈیل دے، تھوڑا بہت صبر نہیں، یا اللہ ادھر بڑے صبر کی ضرورت ہے کیونکہ دشمن بڑا ہے، صبر دے دے. وثبت، اور مضبوط کر دے اقدامن، ہمارے قدموں کو، یعنی ثابت قدمی دے دے ہمیں. منصورنا، اور یہ اللہ مدد فرما ہماری کافر قوم پر. تو تین چیزیں ہوتی ہیں جب بھی کبھی ایسے آ جائے تو اس کے لیے ایک تو صبر، آزمائش ہے، مسائل ہیں، مشکلات ہیں، صبر مانگو، صبر کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. دوسرا مضبوط ہو جاؤ، پھر پیڑ مت دکھاؤ، بزدل مت بنو. اور تیسرا اللہ سے مدد مانگو. تو جب بھی مسلمانوں کے اندر یہ چیز آ جائے تو کم بھی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد کرتے ہیں، جیسے کہ شروع سے لے کر آج تک تاریخ ہے. فہزموا، نتیجہ کیا نکلا؟ دعا کی تھی انہوں نے. فہزموا، پس انہیں شکست دے دی، ہم ان کو، باذن اللہ. لیکن ان کے پاس کوئی ٹیکنالوجی اتنی نہیں تھی، کوئی تعداد اتنی نہیں تھی. کیسے دے دی؟ باذن اللہ، اللہ کے حکم سے، اس کے اذن سے. وقاتل داؤد، اور داؤد علیہ السلام نے قتل کر دیا جالوت کو. یہ واقعہ ہے کہ جیسے مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نوعمر تھے، ان کے 3 بھائی اس میں شریک تھے، اور یہ جالوت جو تھا یہ روزانہ چیلنج کرتا. تو کئی دن لگ چکے تھے، لیکن یہ روزانہ آ کے کرتا. تو اس قوم میں سے کوئی انڈیویجولی، انفرادی طور پر اس کے ساتھ کمپٹیشن کے لیے، مقابلے کے لیے نہیں جاتا تھا. تو یہ روزانہ حل میں مبارز کا اعلان کرتا ہے، کوئی آ جائے میرے مقابلے میں، کوئی ہے تو کوئی نہیں جاتا. داؤد علیہ السلام نوعمر اور چھوٹے تھے، یہ اس میں جہاد میں نہیں آئے تھے، لیکن ان کے 3 بھائی شریک تھے. تو والد صاحب نے ان کو بھیجا کہ جاؤ بھائی دیکھو، خیر خبر تو لو، کیا صورتحال چل رہی ہے. یہ جب آئے تو وہاں جہاد کے میدان میں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ جالوت چیلنج کر رہا ہے، کوئی اس کے مقابلے میں نہیں کر رہا. انہوں نے طالوت علیہ السلام سے کہا کہ مجھے آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے، کیونکہ وہ سربراہ تھے، وہ سپہ سالار تھے، کہ مجھے اجازت دی جائے. انہوں نے اجازت نہیں دی، چھوٹا سمجھ کے، لیکن انہوں نے اصرار کیا، دے دیا. جالوت کے سامنے میں گئے تو وہیں سے زمین سے پتھر اٹھا کر انہوں نے مارا. آگے تفصیل سے آئے گا. وہ ان کی پیشانی میں گڑ گیا اور وہ وہیں جالوت گر گیا. پھر اللہ تو ایک دم حضرت داؤد علیہ السلام کی شہرت ہو گئی. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے کہا کہ پھر اللہ تبارک تعالیٰ بعد میں ان پیغمبروں کے بعد داؤد علیہ السلام کو حکومت بھی دی اور حکمت بھی دی، یعنی نبوت بھی دی، اور نبوت کے لیے جو علم چاہیے تھا وہ بھی سکھایا. جی، وَعَطَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ، بعد میں اللہ نے ان کو بادشاہی بھی دی، والحکمت، اور نبوت، حکمت سے مراد نبوت ہے، وعلم، اور سکھا ان کو، ما وہ اس کو، مما یشاء، جو وہ چاہتے تھے. آگے آئے گی تفسیر سے کیا کیا چیز کا علم اور ہنر داؤد علیہ السلام کو دی گئے. وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ، اور اگر اللہ تبارک تعالیٰ دفاع نہ کرتے لوگوں کا، بعضهم ببعض، بعض کا بعض کے ساتھ، لفسدت الارض، تو زمین میں فساد برپا ہو جاتا. تو اللہ تبارک تعالیٰ زمین میں جب فسادی لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں تو اس میں کچھ خیرخواہ کھڑے کر دیتے ہیں جو ان کا راستہ روکتے ہیں، وگرنہ یہ پوری دنیا کو جو ہے تباہ و برباد ہوتا ہے پاچا کر دیتے. جیسے کہ ایک وقت ایسے یہ اعلان کر کے وہ نکلے تو ہماری خلیجی ریاستوں کو تباہ و برباد کیا، بہت سے ممالک، عراق، اس طرح شام، ان کا کیا، اور اس طرح ہمارے قریب پڑوسی ملک کا بھی یہی حشر ہو رہا تھا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو استقامت دی، انہیں روک دیا. تو یہ اب وہ واپس چلے گئے، ان کو اپنی ٹیکنالوجی، جو طاقت، پاور پر جو ناز تھا وہ ختم ہو گیا، کیونکہ وہ تو انہوں نے دفن کر دیا ان کے پڑھوں میں. تل کا آیات اللہ، یہ نشانیاں اللہ کی، یہ واقعات ہے، نتلوہا، جو ہم بیان کرتے ہیں، علیہ کے تیرے پر، بالحق، اے اظہار الحق، اظہار حق کیسے ہوا؟ کیونکہ یہ واقعات اتنے زمانے کے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو کچھ چیز نہیں تھی. کہا یہ وہی کی وجہ سے آپ کی اظہار حق ہو رہا ہے کہ آپ حق پیغمبر ہیں. وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، یہ اظہار حق ہے کہ آپ پیغمبروں میں سے ہیں.
वतिल का रसूल, और ये पैगंबर फद्दलना, अल्लाह तबारक व तआला के ये जितने भी पैगंबर है मैंने सब भेजे, लेकिन बास को बास पर फजीलत है, बास को थोड़ी थोड़ी फजीलत है, लेकिन बास को एक दूसरे पर ज्यादा फजीलत है, तो उसका बयान किया कि कहा ये तमाम पैगंबर, तो दो पैगंबरों का वाज़ेह तौर पर जिक्र किया, मूसा अलैहिस्सलाम का, ईसा अलैहिस्सलाम का, क्योंकि मुकाबिल में अभी कौन थे, ईसाई और यहूदी थे। तो यहूदी मानने वाले थे मूसा अलैहिस्सलाम को, और ईसाई मानने वाले थे ईसा अलैहिस्सलाम को। दिल का रसूल, ये पैगंबर फद्दलना, और दूसरा इनको ये भी बताना था कि इन दोनों की किताबों में मनगढ़ंत रवायतें थी, और कुरान ने बिल्कुल साफ, क्लियर और साफ जो असल वाक़या था वो बयान किया है। फद्दलना, हमने फजीलत दी, बादम, उनमें से, बाद को, अला बादिन, दूसरे बाज पर। अच्छा कैसे दी, मिनहुम, उन पैगंबरों में से, मन, वो भी है, कल्लमल्लाह, जैसे मूसा कलीमुल्लाह है, उसने अल्लाह तबारक व तआला से बात की, रफा बादहुम, और बुलंद किया दर्जात बहुत ज्यादा, यानी बास के दूसरों से दर्जात ज्यादा है। वो आतईना ईसा इब्न मरियम, और ईसा बेटे मरियम को हमने दी क्या चीज, अलबय्यिनात, दलाइल, वयदना, इसके साथ साथ उनकी हमने मदद की, बिरूहिल कुदस, रूह कुदस के साथ, छोटे थे, माँ की गोद में थे, गवाही दे दी, बोल पड़े, वलौ शाअ अल्लाह, और अगर अल्लाह चाहते, ये एक नुक्ते की तरफ इशारा है, वलौ शाअ अल्लाह, अगर अल्लाह चाहते, मक्ततला, ये एक सवाल का जवाब भी हो सकता है कि भाई अल्लाह तबारक व तआला इतने पैगंबर किए, उनको दर्जात दिए, तो अल्लाह पाक सब मखलूक को एक ही कर देते, जबरदस्ती तावन होता ही नहीं, करहन, सब एक मजहब पे होते, कोई जो है गुनाह कर ही ना पाता, तो ये तो फरिश्ते बन जाते हैं ना। तो अल्लाह ने तो आजमाइश रखी है। अब क्या होगा कि एक हक को मानेगा, एक नहीं मानेगा, एक इनकार करेगा, फिर इनमें दरम्यान में क्या होगा, झगड़ा होगा, लड़ाई होगी, तो जो हक वाले होंगे वो नाहक वालों के साथ इस तरह वो उनको ठीक रास्ते पे ले आएंगे। तो लेकिन अल्लाह को मकसूद ये था कि भाई अपनी मर्जी से हक को पहचान करके आए, मजबूर ना किया जाए। वलो शाह, अगर चाहते मक्ततला, तो ना लड़ते, ना लड़ने का मतलब क्या है, सारे एक ही मजहब पर हो जाते। मिन बाद इमा, बाद इसके जात हम के आगे उनके पास दलाइल, तो फिर सबका एक ही मजहब हो जाता, दूसरा इख्तियार करने की इजाजत। वला किन इख्तलाफू, लेकिन वो इख्तिलाफ किया, फमिनहुम, बस उनमें से माने, क्योंकि अल्लाह ने इजाजत दी है भाई अपनी मर्जी से इख्तियार को, मन वो है आमना जिस माला वो मिनहुम, बाद में मन कफर, तो बाद ईमान ले है, बाद में इनकार कर दिया। वला शाह अल्लाह, फिर दोहराया कि अगर अल्लाह चाहते सबका एक ही मजहब हो जाता और किसी को इख्तियार ही ना होता, मक्ततलू, तो वो ना लड़ते आपस में, लेकिन अल्लाह ने इनको इख्तियार दे दिया कि अपनी मर्जी से अपनाओ भाई। वलाकिन अल्लाह, लेकिन अल्लाह यफ़अलु, करते हैं मा युरीद, जो चाहते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।